बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आगे जी गुस्ल का बयान। सवाल, बड़ी नजासत हुक्मिया यानी हदस अकबर और जनाबत से बदन पाक करने का क्या तरीका है? हदस अकबर या जनाबत से बदन गुस्ल करने चाहिए, जनाबत से बदन गुस्ल करने से हदस अकबर या जनाबत से बदन गुस्ल करने से पाक हो जाता है। ठीक है ना? तो यानी क्या होगा, ये जो है ना, ये गुस्ल करेंगे तो जनाबत से बंदा पाक होता है। गुस्ल किसे कहते हैं? गुस्ल के माने नहाना, मगर नहाने के शरीयत में खास तरीका है। गुस्ल का क्या तरीका है? जवाब, गुस्ल का तरीका यह है कि अव्वल दोनों हाथ गिट्टों तक धोए, फिर इस्तिंजा करे। ठीक है ना? और बदन से हकीकी नजासत धो डाले, फिर हाथ तो धो ले सारे जिस्म से, फिर वुजू करे। जिस्म पे जहां जहां नजासत लगी हो ना, उसको धो देना चाहिए। फिर वुजू करे, फिर तमाम बदन को थोड़ा पानी डालकर हाथ से मले, थोड़ा सा पानी हाथ से, फिर सारे बदन पर 3 मरतबा पानी बहाए, कुल्ली करे और नाक में पानी डाले, गुस्ल हो जाता है। गुस्ल में फर्ज कितने हैं? गुस्ल में 3 फर्ज हैं। अच्छा, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना और तमाम बदन पर पानी बहाना। ठीक है ना? नाक में पानी डालना और तमाम बदन पर पानी बहाना। वो बात समझे हो नहीं समझे हो? गुस्ल के 3 फर्ज क्या हैं? जिस्म पे 1 मरतबा। ठीक है ना? ठीक है ना? बहाना जरूरी है ना? अच्छा जी, बाल खोलना जरूरी नहीं है। बाल खोलना अगर तो क्या लगे, बंद है ना, बाल आपके बंद है, बिल्कुल चुटकियां बनाई हुई हैं आपने, तो बालों की जड़ों तक पानी पहुंचना जरूरी है। लेकिन अगर क्या है, बाल खुले हुए थे, ये चुटकी बड़ी सी एक वो बनाई हुई है, तो फिर बाल खोलना क्या होगा, जरूरी होगा। और फिर बालों को आप गीला करोगे, समझ गए हो बात को? तो फिर आप बालों को गीला करोगे सारे। लेकिन अगर क्या है, चुटकियां बनी हुई थी, वो मेंढियां जो होती मेंढियां, तो फिर उसमें से क्या है, फिर आप बालों की जड़ों तक ही पानी पहुंचा दो, उसमें कोई वो नहीं है। ठीक हो गया? पानी ताकि पहुंच जाए। अच्छा, और गुस्ल में 3 फर्ज। लोग समझते हैं गरारा करना फर्ज है, गरारा करना कोई फर्ज नहीं है। अच्छा, मुंह भर के कुल्ली करना फर्ज है। और नहीं समझ आई है? मुंह भर के कुल्ली करना फर्ज है। अच्छा, गरारा करना कोई फर्ज नहीं है। ऐसे ही नाक की नरम हड्डी, नाक में पानी डालना क्या है, जरूरी है। ठीक है ना? वो आगे अंदर खींचते रहते हैं, पता नहीं वो इतनी देर तक जो है ना वो कर रहे होते हैं, वो कैसे से वसाविस का शिकार नहीं होना चाहिए। ठीक है ना? वो समझ आई है? गरारा क्या होता है? गॉगल्स जो होते हैं ना के, ठीक है ना, तो गॉगल्स करना जो है ना, वो नहीं होंगे उसमें से। वो समझ गए हो? ये इसमें से तो गरारा करना कोई फर्ज नहीं है, सिर्फ मुंह भर के कुल्ली करना। वो नहीं समझ आई है? जुड़े में नमाज हो जाती है, जुड़े में भी नमाज हो जाती है। गुस्ल में 3 फर्ज हैं। कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, तमाम बदन में पानी डालना। गुस्ल में सुनते कितनी है? गुस्ल में सुनते कितनी है? गुस्ल में 5 सुनते हैं। दोनों हाथ गिट्टों तक धोना, इस्तिंजा करना, और जिस जगह बदन पर नजास्त लगी उसे धोना, नापाकी दूर करने की नियत करना, पहले वुजू कर लेना, और तमाम बदन पर 3 बार पानी बहाना। ये क्या है? सुनते हैं। 3 बार पानी बहाना, ये क्या होगा? वुजू की सुन्नत, गुस्ल की सुनते होंगी। मोज़ों पर मसा करने का बयान। मोज़ों पर मसा करने का बयान। ये मोज़ों पर मसा से मुराद ये नहीं आजकल के जो आम जो जूते, ये चमड़े के मोज़ों की बात हो रही है। अच्छा, किसकी बात हो रही है? चमड़ों के मोज़ों की बात हो रही है। चमड़ों के मोज़ों की बात हो रही है। तो चमड़े के मोज़े जो है, तो कहते हैं जनाब अली, किस किस्म के मौजों पर मसा करना जायज है? 3 किस्म के मौजों पर मसा जायज है। अव्वल, चमड़े के मोजे, जिनसे पाँव टखने तक छुपे रहें। पाँव जो होते हैं ना टखने, ठीक है ना, नहीं कर सकते आजकल की सॉक्स पे, नहीं कर सकते। अच्छा, आजकल की सॉक्स पे नहीं कर सकते हैं। अब चमड़े के मोजे जिनसे पाँव टखने छुपे रहें। दूसरे, वो ऊनी सूती मोजे जिनमें चमड़े का तला लगा हुआ हो। देखो, नीचे ना चमड़ा लगा हुआ हो। मिसाल के तौर पे ऊपर तो सॉक्स हैं, जराबे हैं, नीचे उसको क्या लगा लिया, और तला जो होता है ना, तला चमड़े का तला लगा लिया गया, वो हो गया। तीसरे, वो अदना सूती मोजे जो इस कदर मोटे और गाढ़े हों कि खाली मोजे पहनकर 3 या 4 मील रास्ता चलने से ना फटे। यानी आप 3 या 4 मील चलो और क्या ना हो, वो ना फटे। इस तरह वो पानी उनमें से नीचे ना जाए, पानी अगर डालो तो पानी अंदर ना जाए। अच्छा, तो ऐसा कोई होता है? आजकल की सॉक्स जो हैं, वो तो क्या हो जाती हैं, नंगे पाँव अगर पहन के चलो उसको, तो फट जाएंगे, वो तो फट जाएंगे। ठीक है? तो इस वजह से मोज़ों पर कब मसा जायज है? जब वुजू करके या पाँव धोकर मोजे पहने हों।
जब वुजू करके आपने पूरा वुजू कर लिया था, उसके बाद आपने क्या किया, चमड़े पे मोजे पहन लिए, ठीक है, वुजू अभी टूटा नहीं था, फिर वुजू के टूटने की हाथ में मोजे पहनने चाहिए, तो कहते हैं दो को पहने हो, फिर वुजू टूटने की हाथ में मोजे पहने हो। अब हुआ ये कि थोड़ी देर बाद वुजू टूट गया, तो आप क्या करोगे, बाकी सारा वुजू करोगे और गीले हाथ क्या करोगे, अपने चमड़े के मोजे के ऊपर हाथ फेर लोगे, तो बस समझ आइए। मिसाल के तौर पे मैं अभी क्या करता हूँ, ठीक है ना, मैं ये करता हूँ मिसाल के तौर पे, मिसाल के तौर पे मैं ऐसा करता हूँ कि मिसाल के तौर पे मैंने अभी वुजू किया समझो, ठीक है, और मैं अभी चमड़े के मोजे पहन लेता हूँ, ठीक हो गया, आधे घंटे बाद मेरा वुजू टूट गया, तो बाकी मैं वुजू कर लूंगा, मोजे नहीं उतारूंगा, चमड़े के मोजे उतारूंगा नहीं, इसके ऊपर क्या करूंगा, गीला हाथ फेर लूंगा, अगली उंगलियों से पीछे की तरफ ले आऊंगा, तो बस जो है ना ये क्या हो जाएगा, ऊपर के जानिब, ऊपर पाँव की ऊपरी जानिब के ऊपर, तो जब मैं वो कर लूंगा तो बस अब क्या हो गया। लेकिन अगर मैंने मोजा उतार दिया तो फिर मुझे पाँव धोने पड़ेंगे, अगर मैंने मोजा उतार दिया, कोई एक मोजा भी उतार दिया तो मुझे पाँव धोने पड़ेंगे, तो अगर मैंने मोजा ना उतारा तो फिर क्या होगा, फिर उसमें से चल जाएगा, ठीक है ना, तो ये उसमें से आ जाएगा। वो समझियो, जब वुजू करके या पाँव मोजे पहने हो, फिर वुजू टूटने के हाथ में मोजे पहने हुए हों, जब वुजू टूटे, सवाल, एक दफा के पहनने हुए मोजों पर कितने दिन तक मसा जायज है, अगर आदमी अपने घर या रहने की जगह हो तो एक दिन और एक रात यानी 24 घंटे मोजों पर मसा करे। जब से वुजू टूटेगा ना, जब से वुजू टूटेगा पहली मर्तबा, उसके बाद से 24 घंटे तक क्या कर सकता है, मोजों पर मसा कर सकता है, उससे लेकर 24 घंटे तक, अगर क्या है मुकीम है, और अगर हम मुसाफिर सफर में हो तो फिर 72, 3 दिन 3 रात तक मसा करना क्या होगा, जायज होगा, 3 दिन 3 रात तक। ठीक है, सवाल, मोजे पर किस तरह मसा करे, ऊपर की तरफ करना चाहिए, तलवों की तरफ या एड़ी की तरफ मसा करने से मसा नहीं होता, ऊपर की तरफ जो है ना हाथ, जैसे बंदा ऊपर की जानिब हाथ फेरता है ना अपने ऊपर वाले हिस्से की तरफ, ये जो पाँव का जो उपला हिस्सा, ऊपर वाला हिस्सा होता है, इसके ऊपर हाथ फेरता है, तो इस तरह बस क्या हो जाएगा, मसा हो जाएगा अपना। अच्छा, वुजू और गुस्ल दोनों में मसा पर जायज है या नहीं, वुजू में मसों का मसा जायज है, गुस्ल में नहीं, गुस्ल में तो पाँव धोने ही पड़ते हैं, वुजू में आप मसा कर सकते हो, गुस्ल में क्या करना पड़ेगा, आपको पाँव ही धोने पड़ेंगे। मसा किस तरह करे, हाथ की उंगलियां पानी से भिगोकर 3 उंगलियां पाँव के नीचे पर रख के ऊपर की तरफ खींचे, पाँव के पंजे की तरफ पर रख के ऊपर की तरफ खींचे, उंगलियां पूरी रखे, सिर्फ उनके सिरे रखना काफी नहीं है, फटे हुए मोजों पर मसा जायज है या नहीं है। देखो, हाथ की उंगलियां क्या करेगा, पानी से भिगोकर 3 उंगलियां पाँव के पंजे पर रखकर ऊपर की तरफ खींचे, उंगलियां पूरी रखे, सिर्फ उनके सिरे रखना काफी नहीं है, ठीक है ना, तो हाथ की उंगलियां पूरी भिगोएगा, ठीक है ना, पाँव के पंजे पर रखेगा, 3 उंगलियां जो है ना शहादत की दरमियानी और वो जो है वो रखेगा, और फिर क्या करेगा, पंजे से ऊपर की तरफ आएगा, पंजा आपकी उंगलियां होती है ना, पंजा उंगलियां होते हैं, उससे क्या करेगा, ऊपर वाले हिस्से की तरफ, ये इस तरह क्या आएगा, ठीक है ना, तो एक मर्तबा कर लेगा, तो इस तरह क्या हो जाएगा, मसा हो जाएगा, मसा क्या है, हो जाएगा, इसको कहते हैं कि जनाब अली मोजों का मसा होता है, मोजों का मसा होता है, ठीक है जी, ये क्या कहलाता है, मोजों का मसा कहलाता है, मोजों का मसा कहलाता है, ठीक हो गया जनाब अली, तो ये उसमें से आ जाता है। 1 मिनट, तो हाथ की उंगलियां पानी से भिगोकर 3 उंगलियां पाँव के पंजे पर रखकर ऊपर की तरफ खींचे, ठीक है ना, उंगलियां उंगलियां पूरी रखे, सिर्फ उनके सिरे रखना काफी नहीं है, सिर्फ सिर्फ सिरे न रखे, पूरी उंगलियां रखे, अच्छा पूरी रख के फिर उसमें करे। सवाल, फटे हुए मोजों पर मसा जायज है या नहीं है, दाएं से दाएं और बाएं से बाएं कर लेगा, अगर मोजा इतना फट गया कि पाँव की 3 छोटी उंगलियों के बराबर पाँव खुल गया, 3 छोटी उंगलियों के बराबर क्या हो गया, पाँव खुल गया या चलने में खुल जाता है, तो उस पर मसा जायज नहीं, और अगर इसे कम फटा हो तो फिर जायज है। मोजा अगर इतना फट गया ना, एक मोजा मुख्तलिफ जगहों से फटा लेकिन 3 छोटी उंगलियों के बराबर फट गया, तो अब उस पर क्या नहीं होगा, फिर उस पर मसा नहीं हो सकता, फिर उसमें मसा नहीं हो सकता, अगर इससे कम होगा तो फिर मसा क्या होगा, जायज होगा, इससे कम होगा तो फिर जायज होगा, वरना जायज नहीं होगा। जनाबी अली,
اب آ گیا جی جبیرہ پر مسا کرنے کا بیان. جبیرہ پر مسا کرنے کا بیان. جبیرہ کسے کہتے ہیں؟ جبیرہ کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جبیرہ وہ لکڑی ہے جو ٹوٹی ہڈی درست کرنے کے لیے باندھی جاتی ہے. دیکھو نا، ہم پہلے آج کل تو پلستر آ گیا نا. پہلے کیا کرتے تھے؟ پہلے وہ لکڑی جو تھی نا، لکڑی دونوں طرف رکھ دیتے تھے اور اس کے اوپر پٹی باندھ دیتے تھے. آج کل تو پلستر کر دیتے نا، پلستر کر دیتے ہیں. لیکن گاؤں سائڈ پہ یا کسی جگہ کے اوپر بھی کیا ہوتا ہے وہ، بس وہ ایک اور لکڑی وغیرہ رکھ کے دونوں طرف پھٹا سا لکڑی کا پٹا رکھ کے اس کو اوپر سے اس کو جبیرہ کہتے ہیں. تو کہتے ہیں جبیرہ کسے کہتے ہیں؟ جبیرہ وہ لکڑی ہے جو ٹوٹی ہڈی درست کرنے کے لیے باندھی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. مگر یہاں جبیرہ سے وہ لکڑی زخم کی پٹی یا مرہم کا پھایا جو کچھ بھی ہو مراد ہے. ٹھیک ہے نا. یہاں جبیرہ سے کیا ہے؟ وہ لکڑی یا زخم کی پٹی. پٹی بھی ہو سکتی ہے نا عام، جیسے کوئی علاج وغیرہ کرنے کے لیے پٹی باندھ دی گئی ہے، کوئی زخم تھا. یا مرہم کا پھایا جو کچھ بھی ہو وہ مراد ہے. مرہم کا پھایا. ٹھیک ہے نا. وہ کپڑا جس پر مرہم رکھ کر گہرے زخم بھرے جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. پھایا کیا ہے؟ کہ وہ کپڑا جس پر مرہم رکھ کر، ٹھیک ہے نا، وہ اندر نیچے جو اس کی ڈریسنگ وغیرہ جب کرتے ہیں تو اس پہ رکھ کے اندر کر کے اس کو باندھ دیا گیا، تو وہ کیا ہوگی؟ وہ بھی اس میں شامل ہو جائے گی. تو اب اس کے اوپر طریقہ کار کیا ہوگا؟ جو کچھ مراد ہو. اس لکڑی یا پٹی یا پھائے پر مسا کرنے کا کیا حکم ہے اگر اس لکڑی یا پٹی کا کھولنا اور پھایا کا نکالنا نقصان پہنچائے؟ دیکھو نا، آپ کا اگر خدا نہ خواستہ کسی کے اگر پلسٹر لگا ہوا ہے تو اس کو کھولنا آسان ہے. پٹی لگی ہوئی ہے تو پٹی کو کھولنا کیا ہو جاتا ہے؟ مشکل ہو جاتا ہے نا. تو جس جگہ پہ زخم جتنا لگا ہوا ہے اتنے حصے کو تو کھولنا بالکل ایک مشکل ہوتا ہے یا سخت تکلیف ہوتی ہو، تو اس لکڑی اور پٹی اور پھائے پر مسا کر لینا جائز ہے. گیلا ہاتھ کیا کر لیں گے؟ اتنی جگہ پہ پھیر لیں گے. یہ نہیں ہے کہ زخم تو ایک انگلی کی جگہ پہ لگا ہوا ہے اور پورا بازو آپ نے کیا کر لیا؟ پٹی سے باندھ لی ہے. تو اب یہ نہیں ہوگا کہ جناب باقی بازو کے اوپر وہ کر لو. یہ یاد رکھنا ہے کہ جس جگہ کے اوپر زخم ہے اتنا حصہ کیا تھا، اتنا حصہ کیا ہو پٹی باندھی ہوئی ہے، اور تھوڑا سا ہلکا پھلکا اگر ادھر آ گیا تو کوئی بات نہیں. لیکن اگر بہت زیادہ پٹی بہت لمبی باندھی ہوئی ہے تو پھر نہیں ہوگا. پھر تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اتنے حصے کو دھونا پڑے گا اور جو پٹی والا حصہ ہوگا اس پہ کیا کریں گے؟ ہاتھ پھیریں گے آپ جو ہے. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ کتنی پٹی پر مسا کرے؟ ساری پٹی پر مسا کرنا چاہیے، خاص کے نیچے زخم ہو یا نہ ہو. یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ اس لیے کہ بتا دیا کہ لازمی نہیں ہے کہ وہ تو زخم، ساری بات زخم تو 1 انچ کا ہے تو پٹی اب کتنی آ جائے گی؟ پٹی آ جاتی ہے تقریباً سمجھو کہ جناب 3 انچ آ جائے گی، 4 انچ آ جائے گی، تو وہ تو ٹھیک ہے. لیکن کیا ہے اگر زخم 1 انچ کا اور پٹی جو ہے نا آپ نے 2 فٹ کی باندھ دی ہے پوری جو ہے نا، تو وہ نہیں. اب وہ اس میں سے پلسٹر زیادہ ہوگا. پلسٹر تو مسئلہ ہے، پلسٹر کے اندر تو کوئی وہ نہیں ہو سکتا نا، اس پہ تو پورے اس پہ کرے گا. پھر پلسٹر پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو کہتے ہیں اگر پٹی کھولنے سے نقصان تکلیف نہ ہو تو کیا حکم ہے؟ اگر زخم کو پانی سے دھونا نقصان نہ پہنچائے تو دھونا ضروری ہے. اور اگر پانی سے دھونا نقصان پہنچائے لیکن مسا سے نقصان نہ ہو تو زخم پر مسا کرنا واجب ہے. زخم پر مسا کرنا کیا ہے؟ واجب ہے. یعنی اگر آپ پٹی کھول سکتے ہو نا، پٹی کھول سکتے ہو اور باقی حصے کو دھو لو، اور جو زخم والا حصہ تھا نا اس کے اوپر کیا کرو؟ صرف ہاتھ پھیر لو، بس گیلا ہاتھ پھیر لو. اور جب زخم پر مسا کرنا بھی نقصان پہنچائے اس وقت پٹی یا پھایا پر مسا کرنا جائز ہے. تو اگر مسا بھی نقصان پہنچاتا ہے تو پھر آپ پٹی کو کھولو گے نہیں، پھر پٹی کیا رہے گی؟ بند رہے گی. اب اسی کے اوپر کیا کر لو گے؟ مسا کرو گے. پتہ نہیں بات سمجھ میں آئی ہے کہ نہیں آئی؟ وہ سمجھے ہو کہ نہیں سمجھے ہو؟ ٹھیک ہو گیا. یہ آ گیا جی، اس میں سے آ گیا. اب آتے ہیں جی نجاست حقیقیہ کا بیان. نجاست حقیقیہ کا بیان آ گیا. ٹھیک ہے نا. نجاست حقیقیہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ نجاست حقیقیہ کتنی قسمیں ہیں؟ نجاست حقیقیہ کی 2 قسمیں ہیں. نجاست حقیقیہ کی 2 قسمیں ہیں. ایک نجاست غلیظہ، دوسری نجاست خفیفہ. کتنی چیزیں نجاست غلیظہ ہیں؟ نجاست غلیظہ کون کون سی ہیں وہ دیکھنا ذرا. آدمی کا پیشاب نجاست غلیظہ ہے. اچھا، آدمی کا پیشاب، ٹھیک ہے نا. اب آ جائے گا جناب پاخانہ. پاخانہ بھی کیا نجاست غلیظہ ہے. اور جانوروں کا پخانہ، جانوروں کا پخانہ بھی کیا ہوتا ہے؟ نجاست غلیظہ ہے. اور حرام جانوروں کا پیشاب، حرام جانوروں کا پیشاب جو ہوتا ہے نا، کتا، بلی، ٹھیک ہے نا، ان کے پیشاب کیا ہوتے ہیں؟ نجاست غلیظہ ہوتے ہیں. اچھا، حلال جانوروں کی بات نہیں ہو رہی، حرام جانوروں کا پیشاب. ٹھیک ہے نا. اور آدمی اور جانوروں کا بہتا ہوا خون، خون جو ہے، ٹھیک ہے نا،
سیکنڈ سوال مس نہیں، کتنی چیزیں نجاست غلیظ ہیں؟ سوال تو یہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے نا. جانوروں کا بہتا ہوا خون، ٹھیک ہے نا، اور شراب، اور مرغی اور بطخ کی بیٹ نجاست غلیظ ہے. مرغی اور بطخ کی بیٹ نا یہ بڑی گندی چیز ہے. اچھا، یہ نجاست غلیظہ ہے، نجاست غلیظہ ہے ان کی بیٹ جو ہے، مرغی اور اس میں سے. اچھا، نجاست خفیفہ کیا کیا چیزیں ہیں؟ حلال جانوروں کا پیشاب نجاست خفیفہ ہے. اچھا، کم درجے کی نجاست ہے. گائے کا پیشاب، بھینس کا، بکری کا پیشاب، یہ کیا ہے؟ کم درجے کی نجاست ہے، نجاست خفیفہ ہے. اچھا، اور حرام پرندوں کی بیٹ نجاست خفیفہ ہے. حرام پرندوں کی بیٹ نجاست خفیفہ ہے. حرام پرندے جو ہے نا، ایسا پرندہ جس کو نہیں کھایا نہیں جاتا، ٹھیک ہے نا، تو اس کی بیٹ کیا ہوگی؟ جیسے کوا ہے، کوے کی بیٹ کیا ہوگی؟ نجاست خفیفہ ہے. ٹھیک ہے، نجاست خفیفہ ہے. ٹھیک ہے نا. اب آپ کہیں گے استاد جی تو حلال پرندوں کی بیٹ، بچوں وہ پاک ہے. کبوتر نے کیا کر لیا؟ آپ جا رہے تھے، کبوتر نے اوپر سے فائرنگ شروع کر دیا آپ کے اوپر سے، ٹھیک ہے نا، فائرنگ ہوگی آپ کے اوپر، تو اس کی بیٹ کیا ہوگی؟ پاک ہوگی. حرم کے اندر بھی ہوتے ہیں نا کبوتر، حرم کے اندر ہے نا کبوتر، ٹھیک ہے نا، مسجدوں کے اندر بھی ہوتے ہیں، ہر جگہ کے اوپر ہوتے ہیں. تو کبوتر نے اگر آپ کے اوپر کیا کر دی ہے؟ فائرنگ کر دی ہے، تو وہ پاک ہے. اچھا، یہ نہیں ہے کہ ناپاک. اگرچہ بندے کو کراہت تو آتی ہے، کراہت تو آتی ہے اس سے، لیکن ہے وہ پاک ہے. اگر آپ نہیں بھی دھو گے، ایسی چڑیا نے کیا کر دی ہے؟ چڑیا نے ہوائی فائرنگ کر دی آپ کے اوپر، تو آپ کی جو ہے نا اس میں سے کیا ہوگا؟ یہ جو ہے نا تو کیا ہوگی؟ وہ پاک ہوگی بیٹ جو ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن حرام پرندوں کی بیٹ جو ہوگی وہ نجاست خفیفہ ہوگی. کوا ہو گیا، چیل ہوگی، چیل، چیل کی بیٹ کیا ہوگی؟ نجاست خفیفہ. یہ اس میں سے چیل، چیل سمجھتے ہو نا، باز ہو گیا، چیل ہو گیا، یہ سارے ان کی جو ہے نا، یہ سارے کے سارے یہ حرام ہے نا، ٹھیک ہے نا. تو حرام پرندے جو ہیں. اچھا، طوطا حلال ہے حرام ہے؟ طوطا، طوطا حلال ہے حرام ہے؟ سبز طوطا جو ہوتا ہے، آسٹریلین طوطا، طوطا جو ہے، طوطا حلال ہے بچوں، طوطا حلال ہے. اچھا، یہ اپنے پلے باندھ لو. اچھا، یہ اکثریت لوگ غلط بتاتے ہیں. طوطا حلال ہے، وہ صرف پنجوں سے کھاتا ہے، پنجوں سے شکار نہیں کرتا. تو پرندوں میں وہ جانور حرام ہوتے ہیں جو گندگی کھاتے ہیں، وہ جو گندگی کھاتے ہیں، جیسے کوا شوا ہو گیا، یا کیا ہو گئے، یا وہ کیا کرتے ہو؟ شکار پنجوں سے کرتے ہو، جیسے باز وغیرہ، چیل وغیرہ، یہ جو ہے. طوطا جو ہے نا، طوطا حلال ہے. اچھا، طوطا حلال ہے، طوطا حلال ہے، حلال ہے، حلال ہے، ٹھیک ہے نا. طوطا کیا ہے؟ حلال ہے. نہیں سمجھے ہو؟ ٹھیک ہو گیا. کوا حرام ہے، کوا حرام ہے، ٹھیک ہے نا، کوا حرام ہے. طوطا حلال ہے. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ ٹھیک ہے نا. اب سنو ذرا، حلال ہے، حلال ہے.